अस्सलाम वालेकुम। जब कायनात वजूद में आई आफ्टर द बिग बैंग थ्योरी, जमीन एक पार्टिकल की शक्ल में, एक आग की गोले की शक्ल में सफर करती रही और 9 अरब सालों तक ये सफर जारी रहा और आखिर जमीन मौजूदा सोलर सिस्टम यानी सूरज के गिर्द आकर रिवॉल्व्स यानी चक्कर लगाने लगी। 15वीं सदी से पहले फल्कियात के माहिरीन समझते रहे कि जमीन एक स्टैटिक पोजीशन में है यानी ठहरी हुई है और बाकी चांद और सूरज इसके गिर्द चक्कर लगा रहे होते हैं। लेकिन 1515 हिजरी में एक पोलिश पादरी ने यह बात साबित की कि जमीन और बाकी सैयारे सूरज के गिर्द चक्कर लगाते हैं और मौजूदा जदीद साइंस भी इस बात को अपनी प्रैक्टिकली तजुर्बात से साबित कर चुकी है। और आज से तकरीबन 4.8 बिलियन साल पहले जमीन मुकम्मल तौर पर आग का एक गोला था और इसका टेम्परेचर करोड़ों सेंटीग्रेड में था। फिर सूरज के गिर्द चक्कर लगाने से जमीन कुछ ठंडी हुई और इसके अलावा बड़ी तादाद में मेट्रॉइड्स और कॉमेट्स यानी शहाबी साकिब और दमदार सितारों के गिरने से जमीन मजीद ठंडी हुई और फिर जमीन को मुख्तलिफ मराहिल से गुजरना पड़ा। पहले जमीन माया हालत में थी, फिर ये गैसेस में तब्दील हुई, उसके बाद ठोस हालत यानी मट्टी, पहाड़ और मैदानी इलाकों में तब्दील हुई और आज से तकरीबन 3.7 बिलियन साल पहले जमीन मजीद ठंडी होकर जिंदगी के लिए साजगार हुई और फिर इस पर जिंदगी का आगाज हुआ। लेकिन अब सवाल ये है कि जमीन पर जिंदगी का आगाज कैसे हुआ? दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उन लोगों के लिए जो अल्लाह की पैदा करदा, तख्लीक करदा कायनात, जमीन और उसके अंदर मौजूद हैवानात और नबातात के बारे में गौर और फिक्र करते हैं। बट इट्स मोस्ट डिफिकल्ट क्वेश्चन। यह अभी तक दुनिया का सबसे बड़ा मौमा, सबसे बड़ा राज है कि आखिर जमीन पर जिंदगी का आगाज कैसे हुआ। इसी खोज में साइंसदान सदियों से लगे हुए हैं। अभी तक बहुत सारी थ्योरीज सामने आ चुकी है, लेकिन इनमें से एक नजरिया ऐसा है जिसने पूरी दुनिया में हलचल मचाई, दुनिया के तमाम मज़ाहिब को साइंस के सामने लाकर खड़ा किया और उनके दरमियान एक क्लैश यानी टक्कर की सूरत पैदा हो गई। पहले थ्योरी के मुताबिक शुरू में जमीन पर किसी चीज के खराब होने से, गल सड़ने से उसमें कीड़े पैदा हुए और यहाँ से जिंदगी का आगाज हुआ। लेकिन 17वीं सेंचुरी में एक इटालियन बायोलॉजिस्ट फ्रांसिस्को रेडी ने अपनी तजुर्बात से यह बात साबित की कि कोई भी चीज जब खराब होने लगे, अगर उसमें पहले से जरासीम मौजूद ना हो या किसी और जानदार के जरिए उस तक ना पहुंचे तो उसमें कभी कीड़े पैदा नहीं होते। उसने गोश्त का एक टुकड़ा लिया, उसको अच्छी तरह स्टेरलाइज किया ताकि उसके अंदर मौजूद जरासीम खत्म हो, फिर इसको एक एयर टाइट बैग के अंदर सील पैक किया। यह गोश्त का टुकड़ा काफी अरसे तक पड़ा रहा और इसमें किसी किस्म का कोई कीड़ा पैदा नहीं हुआ। उसने ये साबित किया कि कीड़े खुद ब खुद पैदा नहीं होते हैं। और दूसरी थ्योरी एरिक वॉन डेनिगन ने पेश की। उनके मुताबिक जमीन पर किसी और सितारे से जिंदगी आई है। उनके मुताबिक लाखों साल पहले किसी और सितारे से जमीन पर एक मखलूक आई, उसने यहाँ बच्चे पैदा किए और वापस चली गई। इन बच्चों की वजह से जमीन पर जिंदगी का आगाज हुआ। और तीसरी थ्योरी के मुताबिक समंदरों में मौजूद प्लैंक्टन्स, ग्रीन एल्गी की ऑक्सीजन के अखराज से समंदरों में जिंदगी का आगाज हुआ। और फिर 1920 में बहुत सारे साइंसदान जिसमें ओपरेन अलेक्जेंडर और जीपीएस हेल्डन शामिल थे, इस बात पर मुत्तफिक थे कि शुरू में समंदरों में वो तमाम केमिकल्स मौजूद थे जो जिंदगी के लिए सबसे अहम होते हैं। इन केमिकल्स का फिजा में कुछ गैसेस के साथ मिलाप हुआ और फिर सूरज की रोशनी, हरारत और तवानाई से इनके अंदर एमिनो एसिड्स और प्रोटीन की तामीर से जिंदगी का आगाज हुआ। 2016 में साइंसदानों की एक टीम को जनूबी अफ्रीका के इलाके बारबेडन में कुछ पुराने पत्थरों पर तजुर्बात से ये पता चला, इन पर मौजूद आयरन सल्फाइड के जर्रात में वायरसेस के ऐसे फॉसिल्स बकायाजात मिले हैं जो करोड़ों साल पुराने हैं। इससे साइंसदानों ने यह अंदाजा लगाया कि जमीन पर सबसे पहले माइक्रो ऑर्गेनिज्म से जिंदगी का आगाज हुआ। दुनिया के तमाम साइंसदान इस बात पर मुत्तफिक है कि जिंदगी का आगाज माइक्रोब यानी माइक्रो ऑर्गेनिज्म से हुआ है। वन सेलुलर ऑर्गेनिज्म, एक खुलियाती जानदार, यानी सबसे पहले जो जानदार जमीन पर वजूद में आया वो एक जरासीम था और फिर इसी जरासीम के बाद दुनिया के बाकी तमाम जानदार वजूद में आए हैं। 4 ऐसे अवामिल थे जो जिंदगी के आगाज में मददगार साबित हुए: पानी, केमिकल्स, गैसेस और सूरज की रोशनी। इन चारों एलिमेंट्स की वजह से जमीन पर जिंदगी का आगाज हुआ और ये आगाज खुद ब खुद हुआ। लेकिन कुरान के मुताबिक और हम सब का यही बिलीफ है कि इन सब चीजों का पैदा करने वाला और तख्लीक करने वाला अज़ीमुश्शान रब अल्लाह है। जिंदगी का आगाज खुद ब खुद किसी केमियाई अमल से हुआ है। ये बात साबित करने के लिए
2001 میں مشہور سائنسدان لوئسے اور شاسٹیک نے ان تمام کیمیکلز کو جمع کیا، دعویٰ کیا کہ وہ ان کیمیکلز کی ملاپ سے ایک زندہ خلیہ بنا سکتے ہیں، لیکن بہت بڑا سرمایہ لگانے کے بعد یہ دونوں اپنی مقصد میں ناکام ہوئے، اور اس کے بعد بہت سارے سائنسدانوں نے اس فیلڈ میں بہت سارے تجربات کیے لیکن کسی کو کامیابی نہیں ملی۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ بھلے زندگی کسی کیمیکل کی وجہ سے وجود میں آئی ہو، لیکن یہ خود بخود نہیں بلکہ کسی عظیم الشان رب اللہ کے حکم کن فیکن کی وجہ سے وجود میں آئی ہے۔ اور 1958 میں ڈارون نے اپنی کتاب دی اوریجن آف اسپیشیز میں ایوولوشن آف لائف، زندگی کا ارتقائی عمل، ایک ایسا نظریہ پیش کیا جس نے پوری دنیا میں ایک نئی بحث چھیڑ دی۔ اس کتاب کی حمایت یا مخالفت میں سینکڑوں کتابیں لکھی جا چکی ہے، اور اس نظریے کے مطابق زمین پر موجود کسی تالاب سے زندگی کا آغاز ہوا، اور شروع میں زندگی مائکرو آرگینزم سے سٹارٹ ہوئی اور پھر اس میں تبدیلی آتی گئی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مائکرو آرگینزم یعنی ایک خلیاتی جاندار کثیر خلیاتی جانداروں میں تبدیل ہوا، اور پھر یہ بڑے جاندار مختلف ماحول کے ساتھ خود کو ایڈجسٹ کرتا گیا، اور پھر اس کے باڈی سٹرکچر میں ماحول کے مطابق تبدیلی آتی گئی۔ فار ایگزامپل وہ کہتا ہے ایک مچھلی کو کافی عرصے تک زمین پر رہنا پڑا، اور زمین کے ماحول کے حساب سے اس نے اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر لیا اور اس کے پیر نکل آئے اور مچھلی مگرمچھ میں کنورٹ ہوئی۔ پھر ایک پرندے کو اپنی بقا کے لیے کافی عرصے تک سمندروں میں رہنا پڑا، پھر صدیاں گزرنے کے بعد اس کی باڈی سٹرکچر میں تبدیلی آئی اور اس کے پیر غائب ہو گئے اور وہ مچھلی بن گئی۔ اس نظریے کے مطابق موجودہ زمانے میں جتنے بھی جاندار موجود ہیں ان کا آغاز ایک مائکرو آرگینزم سے ہوا، پھر ان کے وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اور ماحول کی تبدیلی کی وجہ سے ان کی باڈی سٹرکچر میں تبدیلیاں آتی گئی۔ بہت سارے جاندار ماحول کے مطابق کیڑے مکوڑے بن گئے، بہت سارے جاندار ماحولیاتی تبدیلی کی وجہ سے شیر، بھیڑ، بکری اور گایوں میں تبدیل ہوئے، اور بہت سارے جاندار پرندوں میں تبدیل ہوئے، اور اس طرح زمین پر زندگی کی آغاز سے لے کر اب تک جتنے بھی جاندار ہیں یہ تمام ارتقائی عمل سے گزر کر یہاں تک پہنچے ہیں۔ لیکن قرآن پاک اس بارے میں ایک الگ نظریہ رکھتا ہے۔ قرآن کی سورت النور ورس 45 اور اللہ پاک نے تمام جانداروں کو پانی سے پیدا کیا ہے، پھر تم دیکھتے ہو کہ ان میں سے کوئی اپنی پیٹ کے بل چلتا ہے، کوئی 2 پاؤں پر، اور ان میں سے کوئی 4 پاؤں پر چلتا ہے، اور اللہ جو چاہے پیدا کر دیتا ہے۔ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اور بہت ساری دوسری آیات کے مطابق اللہ پاک نے تمام جانداروں کو مختلف جوڑوں میں اور الگ الگ پیدا کیا ہے۔ اور دوسری مقدس کتاب بائبل کے مطابق چیپٹر 1 ورس 27 میں اللہ پاک فرماتے ہیں، اور اللہ پاک نے آسمان اور زمین اور جو کچھ اس کے درمیان ہے 6 دنوں میں پیدا کیا ہے۔ اللہ پاک نے پہلے دن آسمان اور فضا کو پیدا کیا ہے، دوسرے دن خشک زمین اور تمام نباتات پیدا کیے ہیں، اور تیسرے دن چاند، سورج، ستارے وغیرہ پیدا کیے ہیں، چوتھے دن پرندے اور آبی مخلوقات پیدا کیے ہیں، پانچویں دن تمام خشکی کے جانور پیدا کیے ہیں، اور چھٹا دن تمام انسانوں کو پیدا کیا ہے۔ قرآن اور بائبل کی ان آیات سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ پاک نے ہر چیز کو الگ الگ اور ان کے باڈی سٹرکچر کے مطابق الگ الگ جوڑوں میں پیدا کیا ہے۔ اور بہت سارے سائنسدانوں نے ڈارون کی اس تھیوری کو من گڑت اور ڈرامہ قرار دیا ہے، لیکن جدید سائنس آج بھی ڈارون کی تھیوری کے ساتھ کھڑی ہے۔ اگر کیڑے مکوڑوں اور جانوروں تک اس تھیوری کو مان لیا جائے تو یقیناً اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، لیکن یہ جب تھیوری انسانوں کی طرف بڑھتی ہے اور ڈارون کے مطابق بندر انسانوں میں کنورٹ ہوئے، اس تھیوری اور دنیا کے تمام مذاہب کے درمیان ایک کلیش پیدا ہوتا ہے، ایک ٹکر پیدا ہوتی ہے۔ دنیا کے تمام مذاہب اس بات پر بیلیف رکھتے ہیں کہ اللہ پاک نے انسانوں کو اشرف المخلوقات یعنی دنیا کی سب سے بہترین مخلوق ایک الگ انداز میں اور اپنی حکم سے پیدا کیا ہے۔ اس پر ہم بات کریں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ پلیز سبسکرائب۔ تھینک یو۔